प्रेज़ द लॉर्ड एवरीवन। खुदावंद यीशु मसीह के जिंदा और मुकद्दस नाम में आप सबों को मैं खुदाए कदूस की हुजूरी में वेलकम करता हूं। और अजीजों, मैं शुक्रगुजार हूं कि खुदावंद ने यह खूबसूरत मौका मुझे अता किया कि आज इस वीडियो के वसीले से आपके साथ कलाम खुदा की बाबरकत बातों को शेयर करूं। आइए मेरे साथ आज के मौजू को शुरू करने से पहले बाइबल की एक आयत को पढ़ेंगे। मेरे साथ देखिएगा, लूका की अंजील उसका 16वां बाब उसकी 9 से 12 आयत तक। आइए मेरे साथ देखते हैं इसको। लूका की अंजील 16वां बाब उसकी 9 से 12 तक यूं लिखा है, और मैं तुमसे कहता हूं कि नाराजगी की दौलत से अपने लिए दोस्त पैदा करो, ताकि जब वो जाती रहे तो ये तुमको हमेशा के मस्कनों में जगह दे। जो थोड़े से थोड़े में दयानतदार है वो बहुत में भी दयानतदार है। जो थोड़े से थोड़े में बददियानत है वो बहुत में भी बददियानत है। पर जब तुम नाराज तो दौलत में दयानतदार न ठहरे तो हकीकी दौलत कौन तुम्हारे सुपुर्द करेगा? अगर तुम बेगाना माल में दयानतदार न ठहरे तो जो तुम्हारा अपना है उसे कौन तुम्हें देगा? कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत रहे। आमीन। अजीजों, ऑलरेडी हम एक मौजू पर बात कर चुके हैं, दौलत का गलत इस्तेमाल और खतरे। उसी से जुड़ा हुआ ये दूसरा मौजू है और इस मौजू का उन्वान है, याद रखिए, दौलत का दुरुस्त इस्तेमाल, प्रॉपर यूज ऑफ वेल्थ। याद रखना, ये आज के इस टॉपिक का नाम है। मैं आगाज में ही आपको बताना चाहता हूं, लोग अजीजों पैसा कमाने के सेमिनार्स अटेंड करते हैं, लोगों से गुर सीखते हैं, लोगों से तरीके सीखते हैं कि कैसे पैसा इकट्ठा किया जाए, कैसे पैसा कमाया जाए। पर इस स्टडी में मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि जब वो पैसा हमारे पास आ जाता है तो उसको इस्तेमाल कैसे किया जाए। इसलिए आज का उन्वान है कि दौलत का सही इस्तेमाल, क्योंकि उसका सही इस्तेमाल होगा तो फिर ही हमारे लिए सही रास्ते खुलेंगे, हम एक अच्छी जगह पर, याद रखना, पहुंच पाएंगे। बाइबल अजीजों ये सिखाती है, जो हमारी मरकजी आयत है लूका 16 की 9 में पढ़ा गया है, मैं तुमसे कहता हूं कि नाराजगी की दौलत से अपने लिए दोस्त पैदा करो, ताकि वो जाती रहे तो ये तुमको हमेशा के मस्कनों में जगह दे। इस वर्ष में अजीजों ये सिखाया जा रहा है कि रुपया पैसा अगरचे खुदा की देन है, तो भी वो ये चाहता है कि हम इन मादी चीजों को खुदा की बादशाही को वुस्त देने के लिए, खास तौर पर एवेंजलिज्म के कामों के लिए इस्तेमाल करें, क्योंकि पैसे का सही तरीका ही ये है। वो हिस्सा जो खुदा ने हमें खाने के लिए दिया है वो हमारा ही है, लेकिन वो पैसा जो खुदा का है उससे वो ये तवक्को करता है कि ये पैसा खाना मत, बल्कि इसको एवेंजलिज्म के लिए, खुदा की बादशाहत को वुस्त देने के लिए सर्फ करना। अब इसका बेनिफिट क्या है? बाइबल ये कहती है इसका बेनिफिट ये है कि तुम इस तरह से खुदा को अपना दोस्त बना लेते हो, क्योंकि लिखा है ना, नाराजगी की दौलत से अपने लिए दोस्त पैदा करो। क्योंकि ये दौलत जो हमारे पास है ये रास्त दौलत थोड़ी है। अब जब ये रास्त नहीं है, कायम नहीं रहने वाली, ये परमानेंट नहीं है, तो खुदा ये चाहता है कि इस पैसे को हम इस तरह से इस्तेमाल करें कि खुदा को अपना दोस्त बनाएं। और इसका फायदा ये है कि जब ये हमसे जाती रहेगी तो हमें हमेशा के मस्कनों में जगह मिल पाएगी।
हम इस पैसे को, इस दौलत को खुदा के कामों में इस्तेमाल करके हम स्वर्ग में अपने लिए जगह बना सकते हैं, अपने लिए एक अच्छा मुकाम हासिल कर सकते हैं। कलीसिया नारास्ती की दौलत का ढेर लगाना, याद रखिए, अक्लमंदी नहीं है। दौलत, इमलाक अच्छी तो हैं, लेकिन अगर उनका ढेर लगाया जाए और सिर्फ उनके लिए ही जिंदगी को जिया जाए तो ये याद रखना सरासर बेवकूफी और मूर्खता है। जबकि हकीकी तौर पर अक्लमंदी ये है कि हम इस पैसे से रूहों का ढेर लगाएं, हम इस पैसे से एवेंजलिज्म करें, हम इस पैसे से खुदा की सेवा करें। और मैं आगाज में ही आपको कहना चाहता हूं, अगरचे खुदा को हमारा पैसा नहीं चाहिए, क्योंकि वो इसके बिना भी काम कर सकता है, लेकिन याद रखना हमारे पैसे को खुदा चाहिए, क्योंकि अगर हमारे पैसे को खुदा हासिल नहीं होगा तो इसमें फरावानी नहीं होगी, इसमें कायम रहने वाली वो बरकत नहीं होगी। इसलिए बाइबल ये कहती है कि दौलत, इमलाक खुदा इसलिए हमें अता करता है कि हम इससे दोस्त पैदा करें और रास्ती के कामों में से सर्फ करें और स्वर्ग के कामों को वुस्त दें। अजीजों, मादी मालो दौलत को दानाई के साथ इस्तेमाल करने से हम इंसानों की अबदी बरकत में हिस्सेदार बनते हैं। हम इसके मालिक नहीं हैं, हम इसके मुख्तार हैं, और खुदा ये तवक्को करता है कि हम इसे उसके कामों में लगाकर हम ये जाहिर करें कि पैसा मेरा प्यार नहीं है, बल्कि मेरा खुदा हकीकी प्यार है। मैं वाज़िया करता चलूं कि अगर हम सिर्फ लफ्जों से खुदा के प्यार का इकरार करते हैं, या यूं कह लें कि हम सिर्फ अपने मुंह से इस बात के दावेदार हैं कि मैं खुदा से प्यार करता हूं, और वो हिस्सा जो खुदा का बनता है वो खुदा के कामों में मैं नहीं बोता, तो दरअसल मेरे अमाल जो हैं वो मेरे कौल के खिलाफ जाते हैं। इन दोनों में तजाद रहता है, क्योंकि मेरे अमाल ये जाहिर करेंगे कि दरअसल खुदा नहीं बल्कि मेरा प्यार हकीकी तौर पर पैसा है, क्योंकि मैं उसे खुदा के कामों के लिए बोता नहीं हूं। तो मेरी आपसे गुजारिश है, जब 10 आयत ये कहती है कि जो थोड़े से थोड़े में ध्यानदार है वो बहुत में भी ध्यानदार है। मैंने जिंदगी में देखा है अक्सर लोग जिनकी सैलरी या जिसकी आमदनी कम होती है, वो ये सोचकर रुका रहता है कि अभी तो मेरी 25,000 सैलरी है, जिस दिन खुदा ने मेरी सैलरी को 40,000 कर दिया ना, उस वक्त मैं बोना शुरू करूंगा। हकीकी मायनों में जिस बोने का अजर हकीकी तौर पर आता है ना, अजीजों याद रखिएगा कि बोने के जिस तरीके से हमें इस्तिफादा हासिल हो सकता है, बोने के जिस अंदाज से हमें बरकत हासिल हो सकती है, वो अंदाज या वो तरीका या वो सलीका थोड़े में बोने का है। अगर ये सोचकर रुके पड़े हैं कि मेरी आमदनी थोड़ी है और नहीं बोएंगे, तो याद रखना ये वाली सिचुएशन स्टिल रहेगी। कभी 30 में, कभी 35, कभी 40 में जा नहीं पाएंगे। उसमें जाने के लिए बाइबल एक ही तरीका मुकर्रर करती है कि जो तुझे थोड़ा दिया गया है बस उसमें तू ध्यानदार हो। अगर उसमें ध्यानदार है तो बढ़ाने वाला तुझे बढ़ाएगा। सो याद रखिएगा, अगर हम खुदा के सौंपे हुए रुपए पैसे के इस्तेमाल में बददियानत साबित होते गए, तो याद रखिएगा वो क्यों कर हकीकी दौलत को हमारे सुपुर्द करेगा। हकीकी दौलत इस जहां की नहीं है,
हकीकी दौलत का तल्लुक स्वर्ग के साथ है। स्वर्गीय जो चीजें हैं ना, एक तो वो हकीकी हैं, यकीनी हैं और दायमी हैं। सो उनको पाने का, उनको हासिल करने का बाइबल एक ही गुर देती है, एक ही तरीका सिखाती है कि जो तुम्हें जमीन पर हासिल हुआ है बस उसमें ध्यानदारी दिखाओ तो स्वर्ग की चीजें तुम्हें पीछे लगकर मिलेंगी। सो कलीसिया, हमारी ईमानदारी को परखने का जो तरीका दिया गया है ना, वो थोड़े से थोड़े का कुलिया है। हमें जिस तरीके से परखा जा रहा है उसके लिए कुलिया ये है कि जो तुम्हें थोड़ा दिया गया है बस उसमें ध्यानदार हो तो खुदा तुझे ज्यादा भी देगा। और मैं आपसे कह चुका हूं कि अगर हम रुके पड़ेंगे ये सोच के कि अभी मैं कम हूं, ज्यादा हूंगा तो फिर मैं दूंगा, तो हम कभी भी फरावानी में, अबंडेंस में जा नहीं पाएंगे। अबंडेंस में जाने का एक ही गुर बाइबल देती है कि जो तेरे पास थोड़ा है इसमें जितना खुदा का बनता है उसे खुदा की सेवा में सर्फ कर। खुदा तेरी इस ध्यानदारी को देखकर इनकम के सोर्सेज को बढ़ाएगा, फाइनेंशियली, स्पिरिचुअली, फिजिकली, हर सेक्शन में वो ग्रो करेगा क्योंकि उसका वादा है। अजीजों याद रखिएगा, लूका 16 की 9 से 12 तक इन आयात में दुनियावी दौलत का मुकाबला किया गया है हकीकी दौलत के साथ। इनका आपस में मुवाजना किया गया है और कहा यह गया है कि जमीनी चीजों के लिए अगर तुम अपना प्यार दिखाते हो, हिर्स दिखाते हो, लालच दिखाते हो और उन्हीं पर कनात किए बैठे हो तो बाइबल कहती है ये याद रखना कभी भी हकीकी दौलत को तुम्हारे सुपुर्द नहीं किया जाएगा। अजीजों, दुनियावी दौलत की कद्र कीमत गैर यकीनी और आर्जी है, जबकि हकीकी दौलत की कद्र कीमत दायमी और यकीनी है। इसलिए दायमी, यकीनी और हकीकी चीजों के वारिस होने के लिए बेहतरीन तरीका यह है कि जो चीजें गैर यकीनी हैं, जो चीजें आर्जी हैं, उनमें बस वफादारी दिखाएं, बस उनमें ध्यानदारी दिखाएं। अजीजों, रुपया पैसा खुदावन की देन है क्योंकि वो ही इसे हासिल करने की हमें ताकत और कुव्वत अता करता है। अगर वो हमें कुव्वत ना दे, अगर वो तौफीक ना दे तो याद रखना जिस दौलत पर आज इंसान घमंड करता है ना, उस दौलत को वो कभी हासिल नहीं कर सकता। पुराने ऐदनामा में याद रखना, जब आप जेनेसिस की किताब को पढ़ते हो तो वहां ईमानदार लोगों का रुपए पैसे के लिए कैसा रवैया दिखाया गया है, आइए जरा उसके बारे में बात करते हैं। जेनेसिस की किताब याद रखिएगा शरीयत से पहले के जमाने की है, तो शरीयत के जमाने से पहले बाइबल में दो ऐसे बड़े वाकयात हैं जहां पर खुदा के कामों के लिए टाइथ के बोने का, दायकी के बोने का खास तौर पर जिक्र किया गया है। आइए जरा पढ़ेंगे मेरे साथ पैदाइश की किताब और उसका 14वां बाब, उसकी 17 से 20 तक पढ़िए मेरे साथ, देखिए। और जब वो किदर अलामर और उसके साथ के बादशाहों को मार कर फिरा तो सदूम का बादशाह उसके इस्तकबाल को सीवी की वादी तक, जो बादशाही वादी है, आया। मुल्क सिद्दक सालम का बादशाह रोटी और मैल आया और वो खुदा ताला का काहिन था और उसने उसको बरकत देकर कहा, खुदा ताला की तरफ से जो आसमान और जमीन का मालिक है, अब्राहम मुबारक हो, और मुबारक है खुदा ताला जिसने तेरे दुश्मनों को तेरे हाथ में कर दिया। तब अब्राहम ने सब का 10वां हिस्सा उसको दिया। सबसे पहली चीज जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, अक्सर लोग इस पर बात करते हैं कि दायकी का जो तसव्वुर है वो शरीयत का तसव्वुर है। टाइथ का जो कंसेप्ट है लोग बोलते हैं वो मूसवी जमाने का है।
میں اس کے جواب میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ موسوی زمانہ جا کے عزیزو بہت بعد میں آتا ہے. آپ جب ایکسوڈس کی بک کو پڑھتے ہو تو وہاں سے جب موسیٰ کا آغاز ہوتا ہے اور وہ مصر سے نکلتے ہیں تو وہاں سے یاد رکھنا شریعت کے زمانے کا، وہاں سے موسوی دور کا آغاز ہوتا ہے. لیکن اس سے پہلے کا جو زمانہ ہے وہ سارا کا سارا ایمانداروں کا اور راست بازوں کا زمانہ ہے. ہم بائبل میں یہ پڑھتے ہیں موسیٰ کا زمانہ آیا تو باقاعدہ طور پر خدا نے دائیکی کے بارے میں لوگوں کو سکھانے کے لیے موسیٰ کو آئین اور قوانین دیے، اس کو تعلیم دی. لیکن جب ابراہیم کا زمانہ ہے تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ابراہیم نے کیسے جان لیا کہ وہ قانون جو خدا موسیٰ کے زمانے میں دینے والا ہے اس کا عمل پہلے سے کر دیا جائے، اس کو پہلے سے ہی عمل میں لایا جائے. وہ قانون جو خدا موسیٰ کو بعد میں دینے والا ہے ابراہیم نے کیسے جان لیا کہ اس کو پہلے سے عمل میں وہ لے آیا؟ اس کا ایک ہی بڑا ثبوت ہے کہ ان لوگوں کا خدا کے ساتھ اتنا گہرا رشتہ تھا کہ یہ لوگ خدا کے دل کی بات کو پڑھ پائے، اور ڈیپ ریلیشن کی وجہ سے انہوں نے وہ چیزیں جو خدا بعد میں دینے والا تھا ان لوگوں نے پہلے سے خدا کے دل میں سے وہ چیزیں نکال کے ان کو اپنے زمانے میں عمل میں لے آئے. ہم بائبل میں یہ پڑھتے ہیں کہ جب لوط کو دیگر بادشاہ اسیر کر کے لے گئے، غلام کر کے لے گئے، اور ابراہیم کو پتہ چلا تو ابراہیم نے اپنے چرواہوں کو لیا اور جا ان پر حملہ کیا. عزیزو بڑی کمال کی بات ہے کہ ابراہیم نے اپنے چرواہوں کی مدد سے وہاں کی فوجوں کو اور وہاں کے بادشاہوں کو مارا. اور کلام یہ سکھاتا ہے وہ لوط کو چھڑا کر واپس لے آئے، اور جب وہ واپس آ رہے تھے تو ملک صدق سالم کا اب اس کے لیے کاہن بھی آیا اور بادشاہ بھی آیا، یعنی کہ یہ شخص ایک ہی وقت میں کاہن بھی تھا اور بادشاہ بھی تھا. لفظ کاہن سب سے پہلے جس کے لیے آیا ہے وہ ملک صدق ہے، اور یہ پڑھا جا رہا ہے کہ جب ابراہیم کے لیے وہ روٹی اور میل آیا اور ابراہیم کو اس نے برکت دی تو ابراہیم نے اپنے سارے مال کی دائیکی اس کو دی، یعنی ملک صدق سالم کو دی. عزیزو دائیکی کی بنیاد جب ہم پڑھتے ہیں بائبل میں تو دائیکی کا اصل جو تعلق ہے نا وہ عام شخص اور پھر کاہن کے بیچ میں ہے. اور یہاں یہ سکھایا جا رہا ہے کہ بائبل کی تاریخ میں سب سے پہلی دائیکی جس آدمی نے بوئی ہے وہ بزرگ ابراہیم ہے، اور اس نے کہاں بوئی ہے؟ کاہن کو بوئی ہے. اور یہ سکھایا جا رہا ہے کہ ملک صدق سالم کاہن نے اس کے لیے برکت چاہی اور ابراہیم نے اپنے سارے مال کی دائیکی اسے دی ہے. ابراہیم کے زمانے سے پہلے ایسا کام ہوا ہی نہیں، اور ابراہیم کے سامنے کوئی ایگزامپل نہیں ہے، بلکہ ابراہیم تب کے لوگوں کے لیے اور آج کے زمانے کے لوگوں کے لیے ایک زبردست ایگزامپل بنا. اس کے بعد عزیزو ابراہیم کے ہی پریوار میں سے ایک اور شخص ہو گزرا ہے. آئیے اس کے بارے میں بھی پڑھتے ہیں. پیدائش کی کتاب 28 باب اور اس کی 20 سے 22 آیات تک پڑھیں گے. اور یعقوب نے منت مانی اور کہا کہ اگر خدا میرے ساتھ رہے اور جو سفر میں کر رہا ہوں اس میں میری حفاظت کرے اور مجھے کھانے کو روٹی اور پہننے کو کپڑا دیتا رہے اور میں اپنے باپ کے گھر سلامت لوٹ آؤں تو خداون میرا خدا ہوگا، اور یہ پتھر جو میں نے ستون سا کھڑا کیا ہے
खुदा का घर होगा और जो कुछ तू मुझे दे उसका 10वां हिस्सा जरूर ही तुझे दिया करूंगा। हम ये पढ़ते गए कि याकूब ने जब अपने बाप इसहाक से धोखे के साथ बरकत ले ली तो ये एसौ के डर से अपने मामू लाबन के घर को दौड़ा। और कलाम खुदा इस बात की वजाहत करता है, जब ये दरमियान में पहुंच गया, जब ये सफर में था तो रात इसे आई और वहां ये सोया और वहां फिर इसने खुदा के साथ एक अहद किया और अहद ये किया कि अगर खुदा मेरे बाप का खुदा मेरे बाप के घर में मुझे वापस ले आए और उसने कहा कि वो मुझे खाने को रोटी देता रहे, पहनने को कपड़ा देता रहे, तो ये होगा कि जहां मैं लेटा हूं ये जगह खुदा का घर होगा। और फिर उसने कहा कि जो कुछ खुदा मुझे देगा उस सारे की दायकी में खुदा को दूंगा। अजीजों, याकूब के लिए इब्राहिम खूबसूरत एक एग्जाम्पल था, क्योंकि याकूब को इस बात का इल्म हुआ कि मेरे बुजुर्गों में से एक शख्स ने, जो उसका ग्रैंडफादर था इब्राहिम, उसने खुदा की सेवा में 10वां हिस्सा बोया है। इसलिए उसने भी कहा कि अगर खुदा मुझे मेरे बाप के घर में लौटा कर लाए, रोटी दे खाने को, कपड़ा पहनने को दे, फिर उसने ये कहा कि मैं अपने माल की सारी दायकी खुदा को दिया करूंगा। अब ये दोनों वाकयात तो शरीयत से पहले के हैं, अगरचे तालीम बाकायदा तौर पर शरीयत के जमाने में दायकी के बारे में दी गई है, लेकिन मैं ये बता रहा हूं ये जमाना शरीयत का है ही नहीं। तो क्यों फिर लोग सवाल करते हैं कि जी दायकी सिर्फ मूसवी शरीयत का नजरिया है, तो शरीयत को मनसूख किया गया है, तो उनके हिसाब से इसको भी मनसूख कर दिया गया है। अजीजों, जबकि असल सदाकत ये नहीं है, क्योंकि दायकी की बुनियाद मैंने कहा शरीयत के जमाने से पहले डाल दी गई है। आइए शरीयत का जमाना इसके बारे में क्या कहता है। अहबार की किताब उसका 27 बाब जरा पढ़िए। अहबार की किताब उसका 27 बाब उसकी 30 से 32 इन वर्सेस को पढ़ेंगे। और जमीन की पैदावार की सारी दायकी, खास जमीन के बीज की या दरख्त के फल की हो, खुदावन की है और खुदावन के लिए पाक है। अगर कोई अपनी दायकी में से कुछ छुड़ाना चाहे तो वो उसका 5वां हिस्सा उसमें और मिलाकर उसे छुड़ाए। और गाय बैल और भेड़ बकरी या जानवर, और 32 आयत में लिखा है, और गाय बैल और भेड़ बकरी या जो जानवर चरवाही की लाठी के नीचे से गुजरता हो उनकी दायकी, यानी 10 पीछे 1 जानवर खुदावन के लिए पाक ठहरे। 33 आयत कहती है, कोई उसकी देखभाल न करे कि वो अच्छा है या बुरा, और ना उसे बदले। अगर कहीं कोई उसे बदले तो वो असल और बदल दोनों के दोनों मुकद्दस ठहरे और उसका फिदिया भी न दिया जाए। अब अजीजों, अहबार की किताब चूंकि शरीयत के जमाने की किताब है, यहां से मूसवी शरीयत, बल्कि इससे पहले मूसवी शरीयत का आगाज हो चुका है। यहां सबसे पहली चीज जो सिखाई जा रही है, कहा गया जमीन की सारी पैदावार में, क्योंकि उस वक्त लोगों का बिजनेस जो था वो अनाज था, दरख्तों का फल था, वो खेतों का अनाज था, या फिर मवेशी, ये सब उनका रोजगार था, ये सब उनका बिजनेस था। खुदावन ने मवेशियों के बीच में से, दरख्तों के फलों में से और बीज हर तरह का कहा, ये सब
اس کا 10واں حصہ یعنی 9% لوگوں کے پاس رہے اور ان میں سے 1% جو گئے یعنی 10واں جو گئے وہ خدا کی سیوا میں بویا جائے۔ خداوند نے صاف کہا یہ میرے لیے پاک ہے۔ اب یہ سوچو کہ جو چیز خدا نے اپنے لیے مقدس ٹھہرائی ہے اسے جب لوگ اپنے لیے کھائیں گے تو کیا مجھے بتائیے اسے ناپاک نہیں کریں گے؟ بائبل عزیزو یہ سکھاتی ہے وہ چیز جو خدا کا حصہ ہے اگر وہ اسے دی جائے تو وہ مقدس ہے، لیکن اگر وہ انسان اپنے لیے لے لے گا تو اس کا تقدس وہ پامال کرے گا۔ اس لیے یہاں ایک اور چیز سمجھائی جاتی ہے کہ اگر کوئی دائیکی کو چھڑانا چاہتا ہے، اب یہ یاد رکھنا چھڑانے کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی لاوی کے پاس آ کر یہ کہتا ہے کہ اس منتھ میری حالت جو ہے وہ تھوڑی ٹائٹ ہے تو میں آپ کو اگلے مہینے دائیکی دے سکتا ہوں، اپنے پھلوں کی، اپنے اناج کی، اپنے مویشیوں کی، تو کلام خدا اس قانون کو ان پر لاگو کرتا ہے کہ پھر ان کی دائیکی تب دائیکی شمار کی جائے گی کہ اس میں وہ 5% شامل کر دیں، تب وہ دائیکی شمار کی جائے گی۔ اور اگر وہ 5% شمار نہ کیا جائے تو دراصل پھر وہ دائیکی نہیں ہے بلکہ وہ ہدیے میں شمار کی جائے گی۔ اور یہاں میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ دائیکی عزیزو لازمی مضمون ہے۔ ہدیہ یعنی آفرنگ اور ٹائٹ ان دونوں کے بیچ میں ڈیفرنس یہ ہے، آفرنگ جو ہے یاد رکھنا وہ اختیاری مضمون ہے کہ آپ 50 دو، آپ 100 دو، آپ 1000 دو، آپ کے اختیار میں ہے۔ پر جب ٹائٹ کی بات آتی ہے تو وہ لازمی مضمون ہے کہ جتنا آپ کے پاس آتا ہے، کیونکہ لکھا ہے ساری پیداوار میں سے، انکم کے سب سورسز، ان کا حصہ جو 10واں خدا کے لیے بنتا ہے وہ اس کو دینا چاہیے۔ عزیزو دولت کا درست استعمال ہی یہ ہے کہ جو کیسر کا ہے وہ کیسر کو دو اور جو خدا کا ہے وہ خدا کو دو۔ آج لوگ کیسر کا تو سب دیتے ہیں، چاہے گیس کا بل ہے، چاہے بجلی کا بل ہے، چاہے انٹرنیٹ کا بل ہے، چاہے کیبل کا بل ہے، اور بھی کئی قسم کے بل ہیں، کیسر کا تو سب دیا جاتا ہے۔ پر یہ سوچو کہ خدا نے اپنا تو صرف ایک ہی ڈیمانڈ کیا ہے کہ اگر تمہارے پاس 10 روپے آتے ہیں تو اس میں سے 1 میرا ہے، 9 تیرے ہیں۔ اگر 10,000 آتے ہیں تو 1,000 میرا ہے اور 9,000 تیرے ہیں۔ اگر 1 لاکھ آتا ہے تو اس میں سے 10,000 خدا کہتا ہے میرے ہیں اور اس میں سے 90,000 تیرے ہیں۔ پر عزیزو سوال بڑا یہ ہے کہ آج لوگ خدا کے ساتھ اس طرح سے سنجیدہ نہیں ہیں جس طرح سے وہ کیسر کے ساتھ سنجیدہ ہیں، کیونکہ کیسر کا بل چکانے کے لیے وہ کہیں سے لون بھی لے لیں گے لیکن خدا کا وہ کھا جائیں گے۔ بائبل یہ صاف کہتی ہے کہ خدا کے لیے یہ مقدس ہے۔ اور یہاں پر ایک اور ریفرنس کو دیکھیے گا، گنتی کی کتاب میرے ساتھ دیکھیے اور اس کا 18واں باب، گنتی کی کتاب اس کا 18واں باب اور اس کی 21 سے 24 آیات تک پڑھتے ہیں۔ یوں لکھا ہے کلام خدا میں، اور بنی لاوی کو اس خدمت کے معاوضہ میں جو وہ خیمہ اجتماع میں کرتے ہیں میں نے بنی اسرائیل کی ساری دائیکی ماروثی حصے کے طور پر دی، اور آگے کو بنی اسرائیل خیمہ اجتماع کے نزدیک ہرگز نہ آئیں تا نہ ہو کہ گناہ ان کے سر لگے اور وہ مر جائیں، بلکہ بنی لاوی خیمہ اجتماع کی خدمت کریں اور وہی ان کا بھارے گناہ اٹھائیں۔ تمہاری پشت در پشت یہ ایک دائمی آئین ہو، اور بنی اسرائیل کے درمیان ان کو کوئی میراث نہ ملے۔
24 आयत कहती है, क्योंकि मैंने बनी इसराइल की दायकी को जिसे वो उठाने की कुर्बानी के तौर पर खुदावन के हजूर गुजराने उनका मारूसी हिस्सा कर दिया है, इसी सबब से मैंने उनके हक में कहा है कि बनी इसराइल के दरमियान उनको कोई मिरास ना मिले। बाइबल ये कहती है कि जब इजराइली मिस्र से लौटकर मुल्क किनान में पहुंचे तो वहां उनके बीच में मुख्तलिफ हिस्सों को तकसीम किया गया। वो हिस्से थे जमीन के, 11 कबीलों के अंदर जमीन को तकसीम किया गया। और जब 12वें कबीले की यानी लावी की बात आती है, जो खैमा इज्तमा में खुदा की खिदमत करते थे, खुदावन ने ये कहा 11 कबीले मिलकर अपनी सारी पैदावार की दायकी उनको दिया करेंगे। उन्हें मैं जमीनी मिरास नहीं देता, बल्कि उनका मारूसी हिस्सा क्या है? कहा इजराइल के 11 कबीले मिलकर उसे दायकी देंगे। और खुदावन ने कहा यह दायमी असूल है, मैं इसे नहीं बदलने वाला। बाइबल के कुछ ऐसे अजीजो असूल हैं जिनको पुराने ऐदनामा में भी और नए ऐदनामा में भी उसी हालत में कायम रखा गया है। और जितने असूल हैं उनमें से एक दायकी का भी है। खुदावन ने यह साफ फरमाया कि ये बनी लावी की खिदमत का मुआवजा है। पालूस ने भी करंथियों के खत में बड़े अच्छे से यह जिक्र किया है। पालूस ने भी खतों में इसकी वजाहत की है कि कहानत करने वाले, पालूस ने भी इसकी अच्छे से खतों में वजाहत की है कि कुर्बानी करने वाले कुर्बानी में ही शरीक हुआ करते थे। उसने ये सिखाया है कि उसी तरह से खुशखबरी सुनाने वाले खुशखबरी से ही गुजारा करेंगे, क्योंकि खुदा ने लावी की खिदमत का यह मुआवजा रखा है। खुदा ने कहानत के लिए यह सिला और अजर मुकर्रर किया है कि लोग जो हैं वो अपनी आमदनी का 10वां हिस्सा लावी को बोएंगे। और अजीजों, जब लावी को पब्लिक अपनी सारी पैदावार की दायकी देती है, तो इसके बाद लावी के लिए भी एक असूल मुकर्रर किया गया है। आइए उस पर बात करते हैं। लावियों के लिए क्या असूल और क्या तरीका कार है? गिनती की किताब और उसका 18वां बाब उसकी 25 आयत से मैं पढ़ूंगा। और खुदावन ने मूसा से कहा कि तू लावियों से इतना कह देना कि जब तुम बनी इस्राएल से उस दायकी को लो जिसे मैंने उनकी तरफ से तुम्हारा मारूसी हिस्सा कर दिया, तो तुम उस दायकी की दायकी खुदावन के हजूर उठाने की कुर्बानी के लिए गुजरानना। और ये तुम्हारी उठाई हुई कुर्बानी तुम्हारी तरफ से ऐसी समझी जाएगी जैसे खलियान का गल्ला और कोलू की मैं समझी जाती है। इस तरीके से तुम अपनी सब दायकियों में से जो तुमको बनी इसराइल की तरफ से मिलेगी, खुदावन के हजूर उठाने की कुर्बानी गुजरानना। और खुदावन की ये उठाई हुई कुर्बानी हारून काहिन को देना। जितने नजराने तुमको मिले उनमें से उनका अच्छे से अच्छा हिस्सा जो मुकद्दस किया गया है खुदावन का है, और तुम उठाने की कुर्बानी के तौर पर गुजरानना। और आगे लिखा है 30 आयत में लिखा है, सो तू उनसे कह देना कि जब तुम इनमें से उनका अच्छे से अच्छा हिस्सा उठाने की कुर्बानी के तौर पर गुजरानोगे, तो वो लावियों के हक में खलियान के भरे गल्ले और कोलू की भरी मैं के बराबर महसूब होगा। 31 आयत कहती है, और इनको तुम अपने घराने समेत हर जगह खा सकते हो, क्योंकि ये उस खिदमत के बदले तुम्हारा अजर है जो तुम खैमा इज्तमा में करोगे। अब 31 आयत
اس بات کا خلاصہ کرتی ہے کہ وہ دائیکی جو لاوی کے پاس آتی ہے، لاوی اس کی دائیکی نکالنے کے بعد جو بقایا اس کے پاس بچتا ہے، اس سے وہ اپنے گھر کا نظام چلا سکتا ہے، اسے وہ اپنے لیے کھا سکتا ہے۔ کئی لوگوں کا ماننا یہ ہے کہ دائیکی کو چرچ کی ڈیکوریشن کے لیے، اس کے رنگ روگن کے لیے، اس کی مرمت پہ لگنا چاہیے، جبکہ بائبل 31 آیت میں کہتی ہے کہ دائیکی جو لاویوں کو حاصل ہوگی اس سے وہ اپنا گزارا کر سکتے ہیں، اپنے گھر کا نظام چلا سکتے ہیں، اسے وہ اپنے لیے کھا سکتے ہیں۔ پر کب؟ جب اس کی دائیکی وہ نکال کے کاہن کو دیں گے۔ میں آج پاکستانی کلیسیاؤں کے بارے میں اس بارے میں افسوس کرتا ہوں، کیونکہ یہاں کی کلیسیاؤں میں دائیکی کو اس طرح سے دیکھا جاتا ہے کہ پاسبان کلیسیا سے تو دائیکی لے لیں گے، لیکن اپنی دائیکی وہ اوپر کسی کو نہیں دیں گے۔ اس کی وجہ یہ رہتی ہے کہ پاکستانی کلیسیاؤں کے بیچ میں لاوی کا کاہن نہیں مانا جاتا۔ جو پاسٹر ہے وہ لاوی کے طور پر ان کے اوپر کام تو کر رہا ہے، لیکن وہ آل ان آل ہے، اس سے اوپر کوئی نہیں ہے۔ جبکہ بائبل کہتی ہے لاوی جب لوگوں سے لیتے تھے تو پھر وہ آگے کاہن کو دیتے تھے۔ تو بائبل کا جو طریقہ ہے وہ دائیکی کے متعلق یہ ہے کہ لاوی لے گا لوگوں سے اور پھر اس کی دائیکی نکال کے دے گا کاہن کو۔ اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ پاکستانی کلیسیاؤں کے بیچ میں جتنے پاسبان ہیں عزیزوں، ان کا کاہن بھی ہونا چاہیے، تاکہ وہ اثر، وہ بلیسنگز، وہ گریس جو ہے وہ آگے ان تک جائے جو دائیکی بو رہے ہیں لاوی کو۔ کیونکہ لاوی اگر اس دائیکی کو کھا جائے گا تو کاہن ہے نہیں، تو وہ کس طرح سے بوئے گا اسے؟ تو اس کا اثر آگے، اس کی برکتیں اس طرح سے ان لوگوں کو حاصل نہیں ہو پائیں گی، کیونکہ یہ بائبل کا اصول یا بائبل کا طریقہ نہیں ہے۔ عزیزو، کلام خدا یہ سکھاتا ہے کہ ببلیکلی یہی صحیح طریقہ ہے جو ہم نے گنتی اور اس کا 18واں باب، اس کی 21 سے 31 یعنی ان 10 آیات کے بیچ میں پڑھا ہے۔ آئیے ایک ورس کو میرے ساتھ دیکھیے گا، ملاکی کی کتاب اب اس کا 3واں باب اور اس کی 7 سے 10 آیات تک پڑھتے ہیں۔ ملاکی 3واں باب اور اس کی 7 سے 10 آیات تک آئیے میرے ساتھ تلاوت کیجئے۔ یہاں پر یوں لکھا ہے، تم اپنے باپ دادا کے ایام سے میرے آئین سے منحرف رہے اور ان کو نہیں مانا، تم میری طرف رجوع ہو تو میں تمہاری طرف رجوع ہوں گا، رب الافواج فرماتا ہے۔ لیکن تم کہتے ہو کہ ہم کس بات میں رجوع ہوں؟ کیا کوئی خدا کو ٹھگے گا؟ پر تم مجھ کو ٹھگتے ہو اور کہتے ہو ہم نے کس بات میں ٹھگا؟ دائیکی اور ہدیہ میں پاس تم سخت معلوم ہوئے، کیونکہ تم نے بلکہ تمام قوم نے مجھے ٹھگا۔ پوری دائیکی ذخیرہ خانہ میں لاؤ تاکہ میرے گھر میں خوراک ہو۔ عزیزوں، میں نے یہ دیکھا ہے کہ جن کے والدین، جن کے پیرنٹس خدا کے کاموں میں نہیں بوتے، ان کی اولاد بھی خدا کے کاموں کے لیے کبھی نہیں بوتی۔ اس کی دلیل ملاکی 3 کی 7 میں ملتی ہے، کیونکہ خدا شکوہ کر رہا ہے کہ تم اپنے باپ دادا کے ایام سے میرے آئین سے منحرف رہے۔ اس کا مطلب ہے باپ دادا نے بھی بونے کے بارے میں جو قانون تھے ان کو اگنور کیا، اور جب آگے نئی نسل آئی ہے تو نئی نسل نے بھی بونے کے متعلق قوانین کو اگنور کیا۔ اس سے مطلب یہ ہے کہ نہ بونے والے ماں باپ نہ بونے والی اولاد پیدا کرتے ہیں۔ اس سے تو ظاہر یہی ہوتا ہے، اور کلام یہ کہتا ہے، خداوند نے کہا تم میری طرف رجوع ہو
تو میں تمہاری طرف رجوع ہوں گا. پھر خدا یہ سوال کرتا ہے کیا کوئی خدا کو ٹھگے گا؟ اور میں آپ سے بھی پوچھنا چاہتا ہوں کیا کوئی خدا کو ٹھگ سکتا ہے؟ اس کا جواب آئے گا یقیناً خدا کو ٹھگا جا سکتا ہے. اس کا طریقہ کار یہی ہے ٹھگنے کا کہ لوگ یقین نہیں دیتے. لوگ اپنا ہدیہ خدا کے کاموں میں نہیں بوتے. اس لیے خداون یہ کہہ رہا ہے کہ تم سخت معلوم ہوئے، تم نے مجھے ٹھگا ہے کہ میرا حصہ کھایا ہے، اور میرے گھر کا جو ذخیرہ کھانا ہے وہ خالی پڑا ہے. عزیزو یاد رکھیے گا، جب آپ یہاں پر لفظ ٹھگ کو پڑھتے ہو تو یہاں اس کے لیے لفظ روبر آیا ہے، جس کا مطلب ہے ڈاکو، لٹیرا یا حق سے محروم رکھنے والا. اور میں اس کے ساتھ ایک سوال شامل کروں گا، کیا یقی نہ بونے والا آسمان کی بادشاہی میں جا سکتا ہے؟ تو آپ مکاشوہ میں اور غلطیوں میں پڑھو گے چور آسمان کی بادشاہی میں داخل نہیں ہوں گے. اب اس کا مطلب ہے جو ٹائٹ نہیں دے رہا تو دراصل وہ خدا کا چوری کر رہا ہے. جو یقین نہیں دے رہا وہ خدا کو ٹھگ رہا ہے، وہ خدا کو دھوکہ دے رہا ہے. اس لیے بائبل مقدس یہ صاف کہتی ہے آج لوگ خدا کا کھا کے یہ سوچیں گے کہ اس سے میرا فائدہ ہوگا. یاد رکھیے گا جو چیزیں قانون سے میل کھاتی ہیں نا، وہ چیزیں اگر ہمارے پیٹ میں جائیں گی تو اس سے فائدہ ہوگا، اور وہ چیزیں جو بائبل سے میل نہیں کھاتی اور ہمارے پیٹ میں جاتی ہیں وہ ہماری زندگی کو کیڑے ڈال دیں گی. یاد رکھیے گا. اس لیے عزیزو خدا کے متعلق، خدا کے راج کے متعلق، ایونجلزم کے متعلق سنجیدہ ہوئیے، کیونکہ ان چیزوں کو آپ کے پیسے کی ضرورت ہے. میں ایک چیز اور آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. عزیزو خدا کے گھر میں، خدا کی سیوا میں جب بونے کی بات آتی ہے تو اس میں ایک بات کو شامل کیا جاتا ہے کہ اعلیٰ معیار کی چیز کو بویا جائے، اچھا حصہ اس کے گھر میں بویا جائے، ہلا ہلا کر، داب داب کر اس کے راج میں لایا جائے. آئیے اس کے لیے ایک ریفرنس میں آپ کو دیتا ہوں. استثنا کی کتاب میں لکھا ہے، اس کا 15واں باب اس کی 21 آیت میں، استثنا 15واں باب اس کی 21 آیت میں، اگر اس جانور میں کوئی نقص ہو، مثلاً وہ لنگڑا یا اندھا ہو یا اس میں اور کوئی برا عیب ہو، تو خداوند اپنے خدا کے لیے اس کی قربانی نہ گزراننا. اس کا مطلب ہے کہ جن چیزوں میں نقص ہے، جو اچھا حصہ نہیں ہے، اسے خدا کے گھر میں نہیں لانا چاہیے بونے کے لیے. میں حیران ہوتا ہوں آج لوگ جب چرچ میں ان کو ہدیہ ڈالنا ہوتا ہے، آفرنگ ڈالنی ہوتی ہے، تو وہ اپنے بٹوے میں سب سے چھوٹا پیسہ ڈالیں گے اور سب سے نکما نوٹ ڈالیں گے. بائبل یہ کہتی ہے اچھا حصہ، اعلیٰ معیار کا حصہ خدا کے راج میں لانا چاہیے، کیونکہ لکھا ہے جس پیمانے سے تم ناپو گے اسی سے تمہارے لیے ناپا جائے گا. اگر ہم اچھا حصہ خدا کے راج میں بوئیں گے تو وہ بھی اچھی چیزیں ہمیں واپس کرے گا. عزیزو دایکی کے متعلق کچھ اور چند خاص باتیں ہیں، میں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. آئیے ذرا دیکھیے، دایکی کے متعلق 3 طریقے بتائے جاتے ہیں. ایک ہے منتھلی، ایک ہے سال کا، اور ایک ہے 3 سال کا. عزیزو شریعت میں جب دایکی بونے کے تصور کو، اس نظریے اور اس تعلیم کو دیکھا جاتا ہے تو وہاں دایکی کے متعلق 3 جو طریقے بتائے گئے ہیں، اور وہ 3 طریقے یہ ہیں
کہ لوگوں کو منتھلی بھی ادائیگی بونی گئے، نمبر 2 میں لوگوں کو سال بعد بھی ادائیگی بونی گئے، اور نمبر 3 میں لوگوں کو 3 سال بعد بھی ادائیگی بونی گئے۔ آئیے ان حوالہ جات کو ذرا دیکھیے۔ گنتی 18 کی 21 سے 22 آیت کو دیکھیے۔ یہ منتھلی ادائیگی کے بارے میں یہاں ہمیں تعلیم ملتی ہے، اور بنی لاوی کو اس خدمت کے معاوضہ میں جو وہ خیمہ اجتماع میں کرتے گئے، میں نے بنی اسرائیل کی ساری ادائیگی موروثی حصے کے طور پر دی۔ عزیزو، یہ یاد رکھنا اس ادائیگی کا تعلق منتھلی سے ہے، مہینہ واری سے ہے، اور بائبل کہتی ہے کہ مہینے کے بعد جو تیرے پاس پیداوار آتی ہے اس کا اچھا حصہ لاوی کی سیوا میں بویا جائے۔ اور اس کے بعد نمبر 2 میں آتا ہے وہ ادائیگی جو سال کے سال بوئی جاتی ہے۔ استثنا 14 باب اور اس کی 22 ورس سے میرے ساتھ دیکھیے۔ استثنا 14 باب اس کی 22 آیت میں لکھا ہے، تو اپنے غلہ میں سے جو سال بسال تیرے کھیتوں میں پیدا ہو ادائیگی دینا۔ تو خداوند اپنے خدا کے حضور اسی مقام پر جسے میں نے اپنے نام کے مسکن کے لیے چنے، اپنے غلہ اور اپنے، آئیے 22 آیت سے پڑھیں گے۔ اور تو خداوند اپنے خدا کے حضور اسی مقام میں جسے وہ اپنے نام کے مسکن کے لیے چنے، اپنے غلہ اور میں اور تیل کی ادائیگی کو، اور اپنے گائے بیل اور بھیڑ بکریوں کو کے پلوٹوں کو کھانا، تاکہ تو ہمیشہ خداوند اپنے خدا کا خوف ماننا سیکھے۔ اب یہ والا جو حصہ ہے نا، یہ خاص طور پر جو سال کی ادائیگی ہے، اسے بائبل کہتی ہے مقدس ضیافت۔ اب یہ اسی پریوار کا حصہ ہے جس کی وہ ادائیگی ہے۔ ایک پریوار ہے، اس کی 1 سال کی ادائیگی جو بنتی ہے مویشیوں میں سے، اس کی فصل میں، اس کے پھلوں میں، تو کلام یہ کہتا ہے 1 سال کی جتنی ادائیگی وہ جمع کرے اس کو اکٹھا کرے اور اس کو اس جگہ پر لے کر جائے جو خدا اس کے لیے مقرر کرے، وہاں پر اسے لے کے جائے اور وہاں پھر اسے اپنے پریوار سمیت کھائے۔ آگے 24 آیت کہتی ہے، اگر وہ جگہ جس کو خداوند تیرا خدا اپنے نام کو وہاں قائم کرنے کے لیے چنے تیرے گھر سے بہت دور ہو اور راستہ بھی اس قدر لمبا ہو کہ تو اپنی ادائیگی کو اس میں، جب خداوند تیرا خدا تجھ کو برکت بخشے وہاں تک نہ لے جا سکے، 25 آیت کہتی ہے، تو اسے بیچ کر روپے کو باندھ ہاتھ میں لیے ہوئے اس جگہ چلے جانا جسے خداوند تیرا خدا چنے، اور اس روپے سے جو کچھ تیرا جی چاہے کھا، گائے بیل یا بھیڑ بکری یا میں یا شراب مول لے کر اسے اپنے گھرانے سمیت وہاں خداوند اپنے خدا کے حضور کھانا اور خوشی منانا۔ عزیزو، پہلی تو چیز یہ ہے کہ پرانے عہد نامہ میں کو اور شراب کو خوشی میں شامل کیا گیا ہے۔ اسرائیلیوں کی جتنی ضیافتیں ہوتی تھیں ان میں خوشی منانے کا جہاں جہاں جشن منعقد ہوتا تھا اس میں اور وہاں پر شراب کا خاص انتظام ہوتا تھا۔ یہاں بھی جب پریوار کی ادائیگی کو سال بعد دیکھا جا رہا ہے تو خداوند نے یہ کہا، اگر وہ جگہ جو میں نے مقرر کی ہے تجھ سے دور گئے تو ایسے کرنا، ان ساری چیزوں کو یہاں بیچنا اور اس پیسے کو وہاں لے کر جانا اور وہاں بیل گائے جو کچھ تیرا جی چاہے میں شراب سب وہاں خریدنا اور اپنے پریوار سمیت اسے کھانا پینا۔ ایک اور چیز ہے وہ یہ کہ شراب کو پرانے عہد نامہ میں ممنوع قرار نہیں دیا گیا، نئے عہد نامہ میں اسے ممنوع قرار دیا گیا ہے، کیونکہ وہاں یہ بتایا گیا ہے
کہ شراب پینے والے آسمان کی بادشاہی کے وارث نہیں ہوں گے۔ تو گہری ٹیچنگ یہی سکھاتی ہے کہ شراب اور مے کا دراصل خوشی کے ساتھ اور وہاں جشن کے ساتھ تعلق رہتا تھا۔ اس کا تعلق خاندانی ضیافتوں کے ساتھ رہتا تھا۔ تو اس لیے خداوند نے کہا یہ جو سال کی دائیکی ہے اس میں لاوی کو شریک نہ کرنا، اور یہ خود کی تیرے پریوار کی دائیکی ہے اور اس کو خود اپنے پریوار سمیت تو کھائے گا۔ نمبر 3 میں عزیزو ایک اور دائیکی ہے جس کو 3 برس کی دائیکی کہا جاتا ہے۔ استثنا 14 کی 28 اور 29 کو دیکھیے، یہاں پر لکھا ہے 3 برس کے بعد تو تیسرے برس کے مال کی ساری دائیکی نکال کر اس نے اپنے پھاٹکوں کے اندر اکٹھا کرنا، تب لاوی جس کا تیرے ساتھ کوئی حصہ یا میراث نہیں، اور پردیسی اور یتیم اور بیوہ عورتیں جو تیرے پھاٹکوں کے اندر ہوں آئیں اور کھا کر سیر ہوں، تاکہ خداوند تیرا خدا تیرے سب کاموں میں جن کو تو ہاتھ لگائے تجھ کو برکت بخشے۔ اب اگر یہ چاہتے ہیں کہ جن کاموں کو ہم ہاتھ لگائیں اور خداوند ان کاموں میں برکت بخشے، تو اس کے 3 طریقے دیے گئے ہیں۔ ایک طریقہ یہ ہے کہ منتھلی ٹائپ جو لاوی کی ہے وہ لاوی کو جائے، سالانہ جو دائیکی ہے وہ پریوار کی ہے تو وہ پریوار سمیت کھائی جائے۔ اور نمبر 3 میں جو 3 برس کی دائیکی ہے عزیزو اسے بطور چیریٹی دیکھا جاتا ہے۔ اس پہ حق جو ٹھہرایا گیا ہے نا وہ غریب لوگوں کا، یتیموں کا، بیواؤں کا، مستحق لوگوں کا ہے، پردیسیوں کا ہے۔ صاف کہا گیا ہے اس میں لاویوں کو بھی شریک نہ کیا جائے، اور یہ حصہ کیونکہ پردیسی، یتیم، بیوہ عورتوں کے لیے ہے تو یہ انہی کے اوپر صرف کیا جائے، انہی کے لیے استعمال کیا جائے۔ عزیزو اکثر لوگ جو ہے نا دائیکی کے اصولوں میں، دائیکی کے طریقہ کار میں گڑبڑ کر دیتے ہیں، کیونکہ شرابی اس ورس کو اپنے مفاد کے لیے استعمال کریں گے کہ دیکھو جی 10واں حصہ تو شراب پینے کے لیے ہے، یا پھر وہ جو لاویوں کی سیوا میں دائیکی بونے کے خلاف ہیں وہ یہ کہیں گے کہ دراصل دائیکی تو غریب لوگوں کے لیے، پردیسیوں کے لیے، بیواؤں اور یتیموں کے لیے گئے، جبکہ اسرائیلیوں کی 3 دائیکیاں 3 الگ الگ حصوں میں استعمال ہوتی تھی۔ وہ لاوی کی دائیکی غریبوں کو نہیں دیتے تھے، یا وہ غریبوں کا پیسہ وہ پریوار میں نہیں بانٹتے تھے، بلکہ وہ جانتے تھے کہ یہ پیسہ کہاں جانا ہے اور وہ پیسہ کہاں آنا ہے۔ اس لیے عزیزو آج جتنے بھی دائیکی کی مخالفت کرتے ہیں ان حوالہ جات کو وہ غلط استعمال کرتے ہیں، اس کے اصل متن اور اس کی اصل صداقت کو وہ نظر انداز کر کے صرف یہ سکھائیں گے کہ دائیکی پادریوں کے لیے نہیں ہے، دائیکی غریبوں کے لیے ہے، یا دائیکی اپنے پریوار کے لیے ہے، جبکہ اس کے 3 الگ الگ طریقے ہیں، اس کے الگ الگ سیکشنز ٹھہرائے گئے ہیں۔ تو ان چیزوں میں گڑبڑ مت کیجئے۔ عزیزو آخر میں ایک ورس آپ کو دینا چاہتا ہوں، نئے عہد نامہ میں یسوع مسیح کی تعلیم دائیکی کے بارے میں کیا ہے، کیونکہ لوگ اکثر سوال اٹھاتے ہیں کہ نیا عہد نامہ دائیکی کے بارے میں خاموش ہے۔ خاموش نہیں ہے، نیا عہد نامہ بھی دائیکی کے بارے میں تعلیم دیتا ہے۔ یسوع مسیح نے دائیکی کے اس تصور کو، اس تعلیم کو، اس نظریے کو موقوف نہیں کیا، کینسل نہیں کیا، بلکہ اسے مقرر کیا، رائج کیا۔ آئیے ذرا پڑھیے متی کی انجیل 23واں باب، اس کی 23 اور اس کی 24 2 آیات کو پڑھیں گے۔ اے ریاکار فقیوں اور فریسیوں، تم پر افسوس کہ پودینہ اور سونف اور زیرہ پر تو دائیکی دیتے ہو، پر تم نے شریعت کی زیادہ بھاری باتوں یعنی انصاف اور رحم
और ईमान को छोड़ दिया गया। लाजिम था कि ये भी करते और वो भी ना छोड़ते। ऐ अंधे राह बताने वालों, जो मच्छर को तो छांटते हो और ऊंट को निगल जाते हो। अब यीशु मसीह ने कहा लाजिम था कि ये भी करते। ये भी करते क्या मतलब? कि तुम रहम करते, तुम ईमान रखते, तुम इंसाफ करते, ये भी करते और वो भी ना छोड़ते। वो भी ना छोड़ते क्या मतलब? कि तुम पुदीने पे, सौंफ पे, जीरे पे दायकी देते हो, अच्छा करते हो, वो भी करते रहना। अगर दायकी के तसव्वुर को, उसके नजरिए को यीशु मसीह ने कैंसिल करना होता तो यहां जरूर उसके बारे में तालीम देते, उसके बारे में जरूर मलामत करते। लेकिन वाजिया ये कहा गया है कि वो भी करते रहना। क्या करते रहना? जीरे पे, पुदीने पे, दीगर अशिया पे जो तुम अदायकी देते हो उसे देते रहना, उसे मत छोड़ना। लेकिन उसके साथ साथ ये जरूर करना, इंसाफ करना, कहा रहम करना और ईमान में कायम रहना। सो बाइबल के मुताबिक अजीजो, नया ऐदनामा इसे बड़ी बारीकी से और बड़ी तफसील से आज की कलीसियाओं के ऊपर लागू करार देता है, इसे कैंसिल नहीं करता। और आखिरी वर्स एक मैं आपको देना चाहता हूं, इमसाल की किताब मेरे साथ पढ़िएगा। इमसाल उसका 3 बाब, उसकी 9वीं आयत। अपने माल से और अपनी सारी पैदावार के पहले फलों से खुदावन की ताजीम कर। 10वीं आयत कहती यूं तेरे खत्ते खूब भरे रहेंगे और तेरे गोश नई मै से लबरेज होंगे। 10वीं आयत जो है वो बरकत का वादा देती है। 9वीं आयत जो है वो हदायत और नसीहत है। इन दो आयात के बीच में गहरा तल्लक है, इनका गहरा रिश्ता है। अगर हम 9वीं आयत को अपने ऊपर लागू करेंगे तो 10वीं आयत का हमारे साथ खुद से ही रिश्ता जुड़ जाएगा। 9वीं आयत फरमाती है अपने माल से और अपनी सारी पैदावार के पहले फलों से। अब मैंने ये देखा है कि लोग दायकी जो बोते हैं ना, उनको दायकी के बारे में कुछ तरतीब आनी चाहिए। वो तरतीब ये आनी चाहिए कि वो दायकी निकाल तो देते हैं। अजीजों, वो लोग जो दायकी बोते हैं उनको दायकी के बारे में कुछ और इंफॉर्मेशन लेने की जरूरत है और उसमें और कुछ सुधार लाने की जरूरत है। और वो ये है कि अगर वो टाइट अपनी बोते हैं तो उसका सही तरीका ये है कि वो अपने महीने के शुरू में बोएं, कि जब वो आमदनी उनके पास आती है तो उसका सबसे पहला हिस्सा जो है वो खुदा के राज में जाना चाहिए, वो खुदा की सेवा में बोना चाहिए। अक्सर लोग हैं वो पैसा निकाल तो देते हैं लेकिन अपने घर में रखी रखते हैं और बकाया से वो जनाब पैसा वो बिलों में, वो सौदा सेल्फ में या दीगर चीजों में खर्च करेंगे। पर वो जो खुदा का है वो तो पड़ा हो उनके पास। तरीका ये होना चाहिए कि पहले वहां जाना चाहिए और अपना बाद में खर्च करना चाहिए, क्योंकि लिखा है खुदा की ताजीम कैसे हो? अपने पहले फलों से। तो वो पहला फल नहीं ठहरता जिसको हम महीने के एंड में बोते हैं, जिसको महीने के दरमियान में बोते हैं। अजीजों, दायकी के बारे में सही तालीम यह है कि हमारा पहला फल वो ही ठहरता है कि महीने के शुरू में जो बोया जाता है। जैसी आमदनी आती है तो महीने के शुरू में जो बोया जाता है, दरअसल वो पहला फल ठहरता है। वो पहला फल नहीं ठहरता कि अगर हम सारा खर्च कर दें तो जो बच जाए वो खुदा की सेवा में बोएं, वो पहला फल नहीं ठहरता। तो इन वादों का
उनके ऊपर फिर इतलाक भी नहीं होता। मेरी आपसे गुजारिश है, दायकी के मुतालिक एक तो रेगुलर बोइए खुदा के राज में, और दूसरा अपने महीने के शुरू में बोइए, आगाज में। जैसे ही आपके हाथ में आपकी आमदनी आती है तो सबसे पहले अच्छा हिस्सा जो खुदा का है वो खुदा के राज के लिए निकाल के उसे बो दिया जाए। अजीजों, उसके बाद ही इन वादों का इतलाक होगा। और वादे क्या हैं कि तेरे रोज नई मै से, यानी ये फरावानी है, ये बहुतात है, तेरे खत्ते खूब भरे रहेंगे, ये किसी भी, उसने कहा किसी भी चीज की कमी ना होगी। मैं तुझे अबंडेंस से भर दूंगा, मैं तुझे कसरत से नवाजूंगा। इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है अजीजों, हम अपनी इस दौलत से खुदा को दुश्मन ना बनाएं बल्कि खुदा को दोस्त बनाएं। पैसा एक ऐसी चीज है, इससे खुदा को दुश्मन भी बनाया जा सकता है और इससे खुदा को दोस्त भी बनाया जा सकता है। अजीजों, लोग पैसे को गलत इस्तेमाल करके इससे, याद रखना, खुदा को अपना दुश्मन बनाते हैं। लेकिन अगर पैसे का सही इस्तेमाल किया जाए तो याद रखना, उनका 9% उनके लिए फरावानी को लाएगा, उनका 9% उनके लिए बहुतात को लाएगा और खुदा के वादे उनकी जिंदगी में पूरे करेगा। सो खुदावन इस स्टडी के वसीले से आपको बरकत दे। मैं ईमान रखता हूं कि पार्ट 1 में जो हमने ये सीखा है दौलत का गलत इस्तेमाल और खतरे, और यहां पर जो सीखा है दौलत का दुरुस्त इस्तेमाल, तो दौलत का माना अलग एक हिस्सा है और उसका इस्तेमाल करना ये अजीजों अलग एक हिस्सा है। तो याद रखिएगा, अगर पैसे का सही इस्तेमाल करना है तो इस टीचिंग को जरूर फॉलो करिएगा। गॉड ब्लेस यू। जय मसीह की। आमीन।